السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا شفيعنا حبيبنا نبينا ومولانا محمد وبارك وسلم. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. الذي خلق فسواك فعدلك. يا عبادي الذين آمنوا أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. میرے بھائیوں، بزرگوں، دوستوں، اللہ تعالیٰ کا بہت بڑا فضل ہوا، کرم ہوا، رحم ہوا. اللہ تعالیٰ نے ہم سب کو جمعے کے دن مسجد کے اندر آنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے جو بات میں کہنے جاتا ہوں وہ صحیح طریقے سے بولنے کی، پھر سننے کی، پھر آپ سب کو سمجھنے کی، پھر ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. میرے بھائیوں، بزرگوں، دوستوں، آج جمعہ ہے. جمعے کے دن چند اسپیشل احکام ہیں، چند اسپیشل احکام ہیں، حکم ہے. جمعے کے دن کیا کیا کرنا ہے الگ سے. تو سب سے پہلے جمعے کے دن جب اذان دے تو سب بھی کام ہمارے چھوڑو آؤ، ہمیں اللہ کی بات سننے کے لیے اللہ کے گھر میں آ جانا، یعنی مسجد میں آ جانا. یہ میری بات بالکل نہیں ہے، یہ تو سیدھا اللہ کی بات ہے. اللہ تعالیٰ ہوتا ہے جب جمعے کے دن اذان ہو جائے تو سب بھی کام چھوڑ جاؤ تو پہلے میری طرف آ جاؤ. اور جمعے کے دن کوئی نہ تو پہلے مسجد کے اندر داخل ہوتا کہ مسجد کے اندر آتا کہ اسے زیادہ ثواب آتا. جمعے کے دن اذان دینے کے بعد کوئی نہ تو فرسٹ آتا پہلے اسے زیادہ ثواب لکھتا فرشتہ. ایک فرشتہ گھر میں بتایا، ایک رجسٹر پیپر اس میں لکھتے رہا کون کون کروانا کیا بنے گا. کون ہے تو پہلے آتے کی اسے زیادہ ثواب ہو، کون ہے تو بعد میں دوسرے آتے کی دوسرے کے اوپر، پھر اس کا پہلے سے تھوڑا کم، پھر تیسرا آیا تو دوسرے سے ہم جگہ کم،
वैसे कमवाते रहता सवाब करेगा, कमवा जाते रहता सवाब करेगा। कब तक लिखता रहता है फरिश्ता, जब बयान खत्म कर रहा हो खुतबा के लिए खड़ जाते ना, खुतबा पढ़ने का से खड़ जाते, जब तक वो लिखते रहता। लेकिन सवाब कमवाते रहता, हर एक बार भी तुम्हें देरी करे तो हर एक बार भी तुम्हारा सवाब भी कम हो जाते रहता। तुम्हें कैसे देरी करते मस्जिद में आने के लिए, सवाब भी कम हो जाते रहता। कोई ना तो पहले आकर मुझे ज्यादा सवाब आता, बाद में आता कोई तो खुतबा शुरू होने वक्त आता कि उसका कोई क्या लिखता है फरिश्ता। खुतबा जब बोलने के लिए इमाम नंबर पे चले जाता, फरिश्ता भी आ जाता, अगर बढ़ जाता, बच्चों दोनों से कंसंट्रेशन से इमाम का जो खुतबा फरिश्ता भी सुनता करो, बैठो आराम से। खुतबे से पहले मस्जिद के अंदर आना चाहिए, खुतबा के बाद नहीं तक सवाब करेंगे चालू, खुतबे से पहले अंदर आ जाना है। कोशिश करना सबसे पहले आना करो, मुझे ज्यादा सवाब मिलना हो तो हमें हो तो हमें आ जाना करे, अल्लाह की करो। ये जुमा की फजीलत है। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबों को फरमाया, जुमे के दिन ज्यादा से ज्यादा दरूद शरीफ पढ़ा करो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जुमे के दिन ज्यादा कसरत से दरूद शरीफ पढ़ा करो। मामूल टाइम पे पढ़ने से भी, जब जुम्मे के दिन ज्यादा हम दरूद शरीफ पढ़ते हैं, तो जब हम इसको कंपेयर करेंगे तो आम दिनों से भी जुम्मे के दिन उसकी फजीलत बढ़ जाती है। इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खास तौर पर जुम्मे के दिन ज्यादा दरूद शरीफ पढ़ो बोल के हुक्म दिए। और दूसरा, जुम्मे के दिन सूरतुल कहफ पढ़नी चाहिए। सूरतुल कहफ कहीं पढ़ना है तो तुम्हें अब जुम्मे के रोज पढ़े तो फिर आते से 12 जुम्मे तक तुम अल्लाह के हुदूद में रहते, अल्लाह की रहमत में रहते। और दूसरी बात, सूरतुल कहफ में बहुत सारे वाक़या अल्लाह ने बोला। एक गार के नौजवानों के बारे में, जुल्करनैन, याजूज माजूज, दज्जाल, इनके बारे में सूरतुल कहफ में पूरा सूरा इन लोगों के बारे में बयान करा सूरतुल कहफ में अल्लाह ताला ने। तो पढ़ने से हमें फायदा क्या होगा? तो जुम्मे से फिर आते से जुम्मे तक उसके तमाम छोटे मोटे गुनाह माफ कर देता अल्लाह ताला। ये सूरतुल कहफ की फजीलत, खास तौर पर जुम्मे के दिन। जुम्मे के दिन थोड़े रिवायत में आता है कि ज्यादा बेहतर यह है कि खुतबे से पहले पढ़ ले। नहीं खुतबे देखो हुआ नहीं, नमाज ही हो गई। फिर रिवायत में आता है कि जुमा पूरा मगरिब तक रहता है, तो मगरिब तक हम सूरतुल कहफ पढ़ सकते। अगर हमने फजर के बाद, अफजल यह है कि फजर के बाद पढ़ना, खुतबे से पहले पढ़ना सूरतुल कहफ। अगर ऐसा ना हुआ तो वो घर से पहले भी पढ़ सकते। और पढ़ने के फायदे ये, सवाब मिलते जाते रहता फरिश्ता, हमारे कबीरा गुनाह माफ करते रहता, छोटे मोटे गुनाह अल्लाह ताला फिर आते से जुम्मे तक माफ करते रहता अल्लाह, हमारे छोटे मोटे गुनाह होते हैं सो। और तीसरी फजीलत क्या है बोले तो, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुक्म दिए दरूद शरीफ कसरत से पढ़ो जुम्मे के दिन। आम दिनों से भी जुम्मे के दिन ज्यादा फजीलत है दरूद शरीफ की। दरूद शरीफ अगर हम एक बार पढ़ेंगे तो अल्लाह ताला 10 मर्तबा 10 रहमत हमारे ऊपर नाज़िल कर देगा, एक बार पढ़ने से, एक बार। अब हमें ज्यादा रहमत अल्लाह की चाहिए, तो हमें अल्लाह के नबी ने हुक्म दिया जुम्मे के दिन ज्यादा पढ़ो। इसलिए आम दिनों में 10,
لیکن جمعے کے دن اس سے زیادہ آتا، اس کی فضیلت بڑھ گئی. اور سورۃ الکہف کی اور ایک فضیلت جو سورۃ الکہف میں پورا 4 واقعہ کے بارے میں بیان فرمایا اللہ نے. ایک غار میں سونے نوجوانوں کے بارے میں، دوسرا ذوالقرنین، یاجوج ماجوج، دجال. اس میں دجال کے فتنے سے بچتے ہمیں سورۃ الکہف ہر ایک جمعہ پڑھنے سے دجال کا فتنہ سے ہمیں بچ جاتے. دجال کا فتنہ آج تک ہمیں محفوظ میں رہتے، اللہ کے محفوظ میں رہتے. دجال کا فتنہ ہونا کیا آگے کر سکتا ہے اگر ہم سورۃ الکہف پابندی کے ساتھ ہر ایک جمعہ پڑھیں گے. یہ جمعہ کی خاص طور پر فضیلت. اب دیکھو ہم سب کو معلوم ہے ہمارا خالق پروردگار مالک اللہ ہے، اور وہ کیا چاہتا ہے کہ بھی ہم نہ معلوم. وہ صرف شکر گزار والے بندے ہونا دے، نیک بندے ہونا. انسان کے نظر میں نیک نہیں ہونا. انسان کے نظر میں اگر ہم نیک ہوئے تو بھی اللہ کی نظر میں ہم نیک نہیں ہو سکتے. لیکن اگر ہم اللہ کی نظر میں نیک ہو گئے تو انسان کے نزدیک بھی نیک ہو جائے گا. یا چھوٹے بڑے کیا اچھے کام کرے تو بھی ارادہ نیک ہی کرتے لوگ، لیکن اللہ مانتا نہیں. اللہ کیسے مانتا ہے؟ تو سب سے پہلے میری نماز پڑھتا ہے یہ 5 وقت دے. ان کا بھی ہو کیا کام بھی ہو، ان کالا ہو، ان گورا ہو، ان مال والا ہو، ان غریب ہو، ان پاما نہیں سن ہو، ماتا نہیں سن ہو، کیا بھی ہو انہیں اثر نہیں دکھتا. نہیں وہ فلانا خاندان والا ہو، نہیں اس کا خاندان اونچا یہ نیچے والا، یہ کچھ بھی اللہ نہیں دیکھتا. صرف یہ دیکھتا میری عبادت کرتا ہے نہیں، میری نماز پڑھتا ہے نہیں، میرا حکم پر چلتا ہے نہیں. بس یہ دیکھتا کالا گورا پیسے والا غریب یہ کیا بھی دکھتا ہے. اللہ صرف اپنی عمل کو دیکھتا. میری نماز پڑھتا ہے تو بس تو میرا ہے، وہ میرا نیک بندہ ہے، بس میرے حکموں پر چلتا ہے. سب سے بڑا مشکل نماز پڑھنا، سب سے بڑی مشکل آج کل نماز پڑھنا پابندی کے ساتھ ہوگی. نماز پابندی کے ساتھ پڑھنا آج کل بہت مشکل ہے. جس نے فجر اور عشاء جماعت کے ساتھ پڑھ لیا تو پورے نماز اس کے ہو جائیں گے آٹومیٹک سے. لیکن ہمارے سے فجر اٹھا نہیں جا سکتا، ہمیں اٹھ سکتے نہیں. نیند غفلت میں پڑ جاتے، شیطان کے اس میں رہ جاتے. لیکن ہمیں اپنے نفس کے خلاف چلنا، نفس سوچا بولتا، ہمیں نفس کی بات نہیں ماننا. اگر ہم اپنی نفس کی بات مانیں گے تو ہم ضرور آگ میں چلے جائیں گے. یا کس کی ماننا؟ اللہ کی ماننا. تو کیا ہوتا ہے، ٹھنڈ ہو گرمی ہو کیا بھی ہو، مجھے اس سے کیا بھی لینا دینا نہیں ہے. تو آپ مسجد میں آ کر 5 ٹائم حاضری دینا تو کیا بھی ہو جائے، نسبت نہیں اس میں. تو آپ مسجد کے اندر آ کر حاضری دینا، اٹینڈنس دینا. میں آیا، فجر پڑھ لیا، ظہر پڑھ لیا، عصر، مغرب، عشاء، بس. لیکن ہمارے سے فجر نہیں ہوتا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے فجر اور عشاء جماعت کے ساتھ پڑھ لیا تو کم کے پورے آٹومیٹک سے وہ پڑھ لیتا. یہ 2 نمازیں مشکل نمازیں، فجر عشاء. فجر میں اٹھ نہیں سکتے، سستی آ جاتی ہے ہمارے اندر، ہم اٹھ نہیں سکتے، نیند کو قربان کرنا پڑتا، اپنی خواہشات کے خلاف چلنا پڑتا، اپنے نفس کے خلاف چلنا پڑتا. فجر میں مشکل، کوئی نہ کرتا سو کہیں نیند آتی رہتی. عشاء میں ایک کام کرتے دن پورا تھکا ہوا رہتے ہیں اور تھکاوٹ کی وجہ سے ہمیں نماز پڑھاتے ہیں. اس کو سے یہ 2 قرآن کو جماعت کے ساتھ پڑھ لیتا کہ اس کے پورے نماز آٹومیٹک سے ہو جاتی. اور روایت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرماتے ہیں کہ جس نے فجر جماعت کے ساتھ پڑھ لیا، عشاء بھی پڑھ لیا، عشاء رات میں پڑھ لو، پھر صبح فجر کو اٹھ کر جماعت کے ساتھ آ کر پڑھ لیا تو انہیں رات پورا سو جاتا نا، وہ رات پورا ایک فرشتہ وقت کو پوری عبادت کرنے کی ثواب ملتے جاتا کا فرشتہ. کون ہے فرشتہ؟
की नमाज जमात के साथ पढ़ लो, किनको समझ सुबह को फजर की नमाज जब मस्जिद में आके जमात के साथ पढ़ता है, उसके वास्ते कहते तू सोना पड़ता, तू क्या नहीं करता नहीं, तू सोना पड़ता। लेकिन एक फरिश्ता लिखता उसके वास्ते पूरी रात इबादत करे ना दे, तू ईशा की जमात के साथ नमाज पढ़ ले तो फिर सुबह फजर की जमात के साथ पढ़ ले तो पूरी रात इबादत करने का सवाब अल्लाह देगा उसे। इतनी बड़ी वैल्यू है नमाज की। हुसैन अलैहिस्सलाम क्या पैगाम देके गए करबला में, यही तो देके गए। उन्होंने नमाज छोड़ दी करबला में, लेकिन आजकल हम छोड़ डालते, पढ़वा नहीं, नमाज नहीं पढ़वा। लोग क्या समझते, ये अल्लाह क्या समझता है, अल्लाह मेरे से क्या चाहता है, मुझे बनाया जो खालिक हो, मैं उसके लिए कुछ करना। लेकिन मामूल सी हमें अल्लाह के वास्ते कुछ भी नहीं करते, हमें सिर्फ अपने वास्ते ही खूब करते हैं। नमाज हो, रोजा हो, ज़कात हो, हज हो, कुछ भी हमारे फायदे के लिए। यहाँ सिर्फ हमको टेस्ट देने के लिए बुलाया गया, यहाँ रिजल्ट अनाउंसमेंट नहीं होता। तुम्हें अच्छा भी करो बुरा भी करो, या तुम्हारा रिजल्ट अनाउंसमेंट नहीं रहता। लेकिन कुरान में अल्लाह एक जगह फरमाता है कि इंसान जल्दबाज है, उसे कौन सा है जो जल्दी रिजल्ट वाला लोग समझता है, उसका एक डिफेक्ट है। अल्लाह बयान कर है इंसान का बहुत बड़ा डिफेक्ट है कि जल्दबाज है, हर एक बार में जल्दी जल्दी वहां मुझे बहुत सारे कभी कभी समझता रहता है इंसान, उसका एक डिफेक्ट बयान कर अल्लाह, डिफेक्ट उसका एक बड़ा, हर एक बार में जल्दी होना उसे बहुत सारे लोग। ये सजा जजा की देने की जगह नहीं है, सजा जजा देने की जगह आखिरत है। यहाँ सिर्फ तुम्हारे अमल क्या होते हैं कि उसको देखा जा सकता, बस ये जान लो। अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल कुलूब, अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल कुलूब। अगर कोई तो इंसान है मेरे अरे पैसे दौलत ज्यादा रखो, सुनना ज्यादा रखो, पैसे मेरे पास हुकूमत रखो है तो मैं कामयाब को कौन है तो समझता कि कौन है तो मैं अच्छा खुशी से रहता, मेरे मेरे पैसा दौलत आया तो हुकूमत आई तो वो समझता है कि उन सब के ऊपर एक तलवार मारा है अल्लाह कुरान में, अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल कुलूब। जान रखो, ये जान लो तुम्हें लगा क्या जान लो, अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल कुलूब। दिलों की ठंडक, दिलों को सुकून सिर्फ और सिर्फ मेरी इबादत में ही है, मेरी इबादत से ही तुम्हारे दिलों को सुकून आता और तुम अच्छी जिंदगी गुजारते। वरना तुम्हारे पास माल कितना भी हो, दौलत कितना भी हो, तुम कितना भी हुकूमत ले लो, फिर भी तुम खुश नहीं होते। ऊपर से बोलते खुश है, अंदर से कुछ और है। तुम कौन है तो मेरी इबादत में रहता कि सिर्फ और सिर्फ उन्हीं खुशी इंसान है, उन्हीं से खुश किस्मत, उसके सिवा कोई भी खुशी सी नहीं है। सिर्फ जबान से बोलते हैं मैं खुशी सी है, सिर्फ खुशी सुकून पूरी सिर्फ मेरी इबादत में रह गया। सबसे बड़ी इबादत नमाज, सबसे बड़ी इबादत नमाज। पूरे कुरान में अल्लाह का है तो अच्छे लोगों की सिफात बयान करता कि फौरन वहां मेरे नेक बंदे नमाज़ें कायम करते, पढ़ते नहीं कायम करते मेरे नेक बंदे, तो वो हर एक जगह बोलता। कहा है तो अच्छे लोगों की सिफात अल्लाह बयान करता कि अरे मेरे नेक बंदे गरीबों की साथदारी देते और गरीबों को खाना खिलाते, मेरे नेक बंदे। कोई तो बीमारी है तो उसे हॉस्पिटल को ले तो जाओ, उसे शिफा कराते, तो वो जो कहा है तो बयान करता कि मेरे नेक बंदे को फौरन अल्लाह बोलता मेरे नेक बंदे नमाज कायम करते। कहा है तो अच्छे लोगों की सिफात बयान करता कि और फौरन अल्लाह नमाज पढ़ने वाले मेरे बंदे को बोलता। नमाज का इंपॉर्टेंस हमने बताने के वास्ते, नमाज इतनी अहमियत को बताने के वास्ते। हमें यहाँ दौलत है तो भी हमें खुशकिस्मत नहीं है, हमारे पास बड़े बड़े बंगले है तो भी, बिल्डिंग है तो भी, कार है तो भी,
کیا بھی ہو، کتنا بڑا کاروبار ہو تو بھی ہمیں ناکامیاب، جس نے اللہ کو پایا وہ کامیاب ہو گیا، جس نے اللہ کو کھو دیا اس نے ناکامیاب ہو گیا۔ اللہ کو پانے کے لیے صرف اور صرف اس کو اسلام میں نماز کے سوا اور اللہ کی عبادت کے سوا دوسرا چارہ نہیں ہے، دوسرا راستہ کچھ بھی نہیں ہے۔ صرف اور صرف اللہ صرف نماز کو دیکھتا ہے، اس کے اچھے عمل کو دیکھتا ہے، لوگوں کی اچھے ہونے کے عمل کو نہیں دیکھتا۔ جو اللہ قرآن کے اندر فرماتا ہے صرف وہی دیکھتا ہے اللہ تعالیٰ۔ آج کل ہمیں مال دولت کو کامیابی سمجھتے ہیں، ہمیں ہوگے کامیاب کو سمجھتے ہیں، یہ بڑی بیوقوفی بات ہے۔ اللہ کو چھوڑ کر تو ہمیں خوش نہیں ہو سکتے، سکون میں نہیں رہتے، ہماری زندگی ٹینشنوں میں رہتی۔ ایمان والوں کو بھی آتے لیکن وہ صبر سے کام لیتے، صبر سے اور نماز سے کام لیتے۔ یہ بھی قرآن کے اندر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے جب میرے نیک بندوں کو اگر کوئی مصیبت آتی ہے تو وہ جلد باز نہیں ہوتے، اللہ کو برا بھلا نہیں کہتے۔ اللہ پوچھ مجھے میں فلم کیا دیجیے مجھے کرنا کیا تو یہ کام ہے، مجھے ایسا کرنا ہے کیا تو اب کیا پتہ کام نقصان میں ہے کیا، اوپر سے تو مصیبت کا مقدار ہے تو بولتے ایسا نہیں کرتے کوئی بھی میرے نیک بندے۔ صبر سی اور نماز سی کام لیتے، نماز بھی صبر بھی دونوں ایک ساتھ اللہ بیان کریا۔ میرے نیک بندے کو مصیبت آتی ہے لیکن وہ کیا کرتے آمد میں چھوڑ دیتے، اللہ کو برا بھلا کہتے۔ اللہ مجھے چاہتا ہر ایک بار بھی میں کیا پڑھوں کیا شکر ہے، میں کہیں جانا اللہ تعالیٰ کو، میں کہیں نماز پڑھنا، میں کہیں پر جن کو جانا وہ میرے کو بول دے، مجھے کیا کرے وہ اللہ کو جانا وہ کر دے۔ لیکن نیک بندے کے بارے میں اللہ جا رہا ہے وہ لگا صبر سی اور نماز سی کام لیتے، کہتے نماز پڑھ کو گڑ گڑا کو دعا کر کو صبر سے اللہ سے کام لیتے، جلد باز نہیں ہوتے، اللہ کو برا بھلا نہیں کرتے۔ اللہ نے ایسا کرنا ہے بش فلم کے اللہ کو ایسا نہیں کہتے نیک والے میرے نیک بندے کو اللہ بولتا ہے۔ پھر آج کل ہمیں کس میں ہے، کس کیٹیگری میں ہے، ہمیں نیک والوں کے اندر ہے یا برے لوگوں میں ہے، ہمیں دیکھ لینا۔ جب ہمارے اوپر کیا ٹینشن سے ہمارے اوپر مصیبت آئے تو ہمیں اللہ کو تعلق کرتے ہیں، نہیں تو ہمیں نماز پڑھ کے دعائیں کر کے صبر سے کام لیتے ہیں، طریقہ ہمیں ڈیسائیڈ کر لینا۔ اور اس سے یہ بھی معلوم ہوا جب ہمارے اوپر مصیبت آئے تو صرف اور صرف ہمارے پاس راستہ نماز دعا صبر، اس کے سوا اور کچھ بھی نہیں ہے۔ کسی کے پاس جانے سے کچھ بھی نہیں ہوگا، صرف اللہ کی دربار میں آنے سے ہی سب کچھ ہوگا۔ ہم سب گنہگار ہیں، اس کے اندر میں بھی شامل ہوں تم بھی شامل ہو، ہم سب گنہگار ہیں۔ اگر اللہ ہماری برائیوں کو لوگوں کے سامنے بیان کر رہا ہے تو بتا رہا ہے تو ہماری ذرہ برابر بھی عزت نہیں رہتی، لیکن اللہ چھپا رہا ہے، نیکی کرو چھپا رہا، تمہیں گناہ کرو چھپا رہا ہے۔ اللہ باہر کو ظاہر نہیں کرے، ہم اللہ ظاہر کرے اس طرح چھپا رہا ہے اللہ تعالیٰ، نہیں میرے بندوں کے نہیں۔ ایک دفعہ موسیٰ علیہ السلام کی قوم میں بارش نہیں ہوتی رہتی، برسات نہیں پڑتا رہتا، سب بھی لوگوں کو چلو موسیٰ علیہ السلام بلاتے آؤ ہمیں نماز پڑھ کو اللہ سے دعا کریں گے بارش پڑتی ہو، پورے گاؤں والے جگہ جمع ہو جاتے نماز پڑھ کے دعا کرتے، بارش ہوتی نہیں پھر دعا کرنے کے بعد موسیٰ علیہ السلام کی یہ فضیلت بخشی اللہ تعالیٰ، خاص طور پر موسیٰ علیہ السلام کو دی اللہ تعالیٰ کی فضیلت، ڈائریکٹ اللہ سے بات کر دیتے موسیٰ علیہ السلام۔ تو اللہ سے پوچھے یا اللہ بارش نہیں ہونا نہیں، بارش کرنا، ہم سب بھی آپ کو تیری عبادت کریں گے، نماز پڑھ کے دعا مانگنا، بارش ڈالا اللہ کو پوچھے تو اللہ بولتے 40 سال کا ایک نافرمان ہے، نافرمان ہے تو اللہ کا یہ بات بھی مانتا نہیں ہے، پورے زندگی گناہ میں ہے۔ موسیٰ نے ایک جانا ہے، موسیٰ 40 سال گناہ میں ہے، ہوئے میری عبادت ذرہ برابر بھی نہیں کرا، میری پرواہ نہیں کرا، میرے بارے میں کبھی سوچا نہیں، زبان سے اپنی عبادت نہیں کرا، میری عبادت نہیں کرا، میری تعریف نہیں کرا، انہیں تم بہت بڑا گنہگار موسیٰ۔ انہوں نے یہ مجلس چھوڑ کر چلا گیا تو فوراً میرے آسمان سے بارش برسا بابو میں بولتا، اچھا یا موسیٰ علیہ السلام سے پوچھتے بھائی اللہ بولتا ہے تمہارے کون یہ جنا ہے کہتے 40 سال سے اللہ کا یہ بات بھی مانتا نہیں کرتے باؤ نے، تو چل گیا تو اللہ
बारिश ज्यादा रहती है, लोगों में हलचल मच जाती, कौन लगता बड़ा गुनेगार कौन है, उसकी वजह से हमारा पूरा शहरी बर्बाद हो गया। उसकी वजह से, उसका एक की वजह से, या हमें बारिश नहीं होती है, हमें मुसीबत न पड़ी उसके एक की वजह से, उसे निकाला या ऊपर की चलने वाले लोग आपस में बोलते होते एक एक जो गुनेगार है वो दिल में अंदर अंदर बोलता रहता, अल्लाह तेरी इज्जत की कसम तो मुझे माफ कर दे, तो मुझे लोगों के सामने जलील मत कर अल्लाह, मेरी इज्जत मत कर अल्लाह, तू लोगों के सामने अगर मैं बाहर चल गया तो भाई को बोलते लगा मार हो जाता, जिंदगी भर अगर मैं उठा में बोलते चले तू चुने तू बनेगा रे हो, या तो भाई अबे मेरी इज्जत की डर में नहीं, तेरी मोहब्बत में बिल्कुल नहीं, सिर्फ मेरी इज्जत की डर में नहीं, तौबा करता है अल्लाह मुझे तू माफ करे, कौन बोलता कौन बारिश हो जाती जी ऊपर से। मूसा ने सवाल पूछते अल्लाह इसमें कौन भी अजान बाहर गया है अल्लाह, बारिश कैसे आ गया अल्लाह को बोल बोले, अल्लाह ने फरमाया कि ए मूसा उसने तौबा कर लिया मैंने माफ कर दिया, तो बोल बोला 40 साल तेरे नाफरमान 4 सेकंड में तू सोचा नहीं, 4 सेकंड में उसकी तौबा कबूल कर दिया क्या, उसे 40 साल की गुनाह तो एक बार एक तौबा में एक बात में तू माफ कर दिया क्या, वो मूसा ने सवाल पूछते तो अल्लाह ने क्या फरमाता अल्लाह से, ये मूसा वो मेरा बंदा वो मेरे सामने पूछा, उन्हें मोहब्बत में नहीं पूछा माफी, उसकी इज्जत के बारे में पूछा, वो मैं लोगों के सामने जलील हो जाता हूँ, मेरी इज्जत चाहिए जाती लोगों के सामने तो बोल गया, फिर भी उन मांगा मेरे से मांगे ना दूसरे के सामने क्या बता मांग गया मेरे से ना मांगा सो तो माफ कर रहा था बोल मूसा ने सवाल पूछा अल्लाह वो कौन अल्लाह से तो बोल पूछे तो जब वो गुनेगार है उसको पर से बताएंगे वो कौन की क्या बोलेंगे, खाली उसने एक जनाब बोलो स्पेशल से हद फलाना उन्हें फलाना बाजी को बोलो मैं बोलो नहीं ना वैसा था गुनेगार है शक्ल में नहीं बोले सो अपने उसकी तौबा कबूल कर रहा उसकी सारी गुनाह माफ कर रहा कैसे बोलो मूसा कीजिए तो बोलता, इससे क्या मालूम होता है तौबा की अहमियत, तौबा की वैल्यू इतनी बड़ी है, जब हमारे से गुनाह हो जाता है तो हम डट नहीं जाना, फौरन अल्लाह के सामने आकर अल्लाह से गिड़गिड़ा के तौबा करना है, अल्लाह तू माफ कर दे तेरे सिवा कोई नहीं हम ना माफ करने वाला, तो इस 40 साल का गुनहगार कैसा है तो माफ करे कि वैसा जे हम ना भी अल्लाह माफ करता। ये वाकया कब हुआ, मूसा अलैहिस्सलाम के कौम में हुआ, जब से इतने साल इतने हजार साल होने के बाद भी वो वाकया हमारे तक कहीं को आया, कहीं को आया कि तो अल्लाह ने बताना मोहम्मद की उम्मती को भी बताना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी बताना, पैगाम देना तौबा की वैल्यू क्या है कि बताना ये लोगों को, उसका से वो वाकया अब तक चलता है अल्लाह, अब तक बयान करवाता है अल्लाह, इसलिए हमारे से भी गुनाह होता, हम तो इंसान हम फरिश्ता नहीं, हम तो ना पैगंबर, हमसे गुनाह होती, लेकिन फौरन हम तौबा की रास्ते में चले जाना, अल्लाह के सामने गिड़गिड़ा के तौबा करना, ला तक़नतु मिन रहमतिल्लाह या इबादियल्लज़ीना आमनू अस्रफू अला या इबादियल्लज़ीना आमनू अस्रफू अला अनफुसिहिम ला तक़नतु मिन रहमतिल्लाह, ये मेरा बंदा ये मेरी बंदी अगर तू गुनाहों से माफी मांगना चाहती है तो तू डरना, आपको शैतान ये डराता तू बड़ा गुनहगार है तेरी तौबा अल्लाह माफ करता नहीं हो, लेकिन ना ला तक़नतु मिन रहमतिल्लाह इन्नहु यग़फिरु ज़ुनूब जमीआ इन्नहु हुवल गफूरुर रहीम, तू मेरी रहमत से नाउम्मीद मत हो, मैं जबरदस्त माफ करने वाला हूँ, मैं रहमान हूँ, मैं गफूर हूँ, तू मेरी दरबार में आकर सही तरीके से तू मेरी तौबा कर, मैं तेरे गुनाहों को माफ कर दे, तो बोलता अल्लाह बोलता इंशाअल्लाह हम भी अल्लाह के सामने हमारे गुनाहों की तौबा करना और इसमें कायम रहना, हमारे आइंदा अमल को ठीक करना, वरना हमारी तौबा कबूल नहीं होगी, हमें ये अज़म करना, हमें ये गुनाह फिर बाद में नहीं करते अल्लाह को, अगर फिर भी हमें फिर अल्लाह के सामने आकर तौबा करना, अकड़ जाती है शैतान की राह, अल्लाह ताला कहने से सुनने से ज्यादा अमल करने की तौफीक अता फरमाए, जिसकी सुन्नत वाली है सुन्नत करते